अस्सलाम वालेकुम जी। इमरान खान का लॉन्ग मार्च जो है, आज से कोई तकरीबन 10-12 दिन पहले मैंने भी ट्वीट की थी और उसमें बताया था कि लॉन्ग मार्च कैंसिल हो गया। अच्छा, उसी वक्त ये तमाम इत्तलात आ गई थी और उसके बाद बढ़ती रही। उसके बाद जो है ना, ये आप कह लें कि इलेक्शन हुआ और सारी, इससे पहले ये तमाम आ गई थी सूरत हाल। ये जो लॉन्ग मार्च कैंसिल हुआ, ये अंदर के अख्तलाफ की वजह से हुआ और बिल्कुल वाज़ेह इख्तलाफ है, बिल्कुल बचकाना सा है। और उसमें वाज़ेह सूरत हाल ये थी कि तमाम रिपोर्ट्स दे दी गई थी कि इनका 300-400 बंदे मरवाने का प्रोग्राम है खान साहब का, और कुछ बाहर के लोगों का जो पीटीआई के सपोर्टर हैं। और उसका तरीक़ाकार बिल्कुल वाज़ेह था कि भाई खान साहब ने जिस टाइम में बताया कि भाई ये होगा, पहाड़ों से उतरेंगे लोग, इधर से आएंगे उधर से आएंगे, जबकि ये तमाम चीज़ें तो वाज़ेह आ गई थी। लेकिन जो करने वाले थे वो डेफिनेटली यहीं पे मौजूद हैं, उन्होंने काम करना है और निकल जाना है। अच्छा, वो पकड़ाई भी नहीं आते, वो सबको अंदाज़ा होता है कि वो प्रोफेशनल होते हैं, वो नहीं पकड़ाई आते, क्रिमिनल्स हैं। बहुत शादो नादिर ही होता है कि कोई पकड़ा जाए। अच्छा, जब खान साहब की इस स्ट्रेटजी का पीटीआई के अंदर इल्म हुआ और ये सब कुछ हुआ, तो खान साहब के साथ जो बिल्कुल ऐसे अप टू डू नजर आते हैं ना मेन टॉप लीडरशिप, उन सब ने कहा कि खान साहब लीड आप ही करेंगे। अच्छा, खान साहब ने कहा जी आप पहुंचेंगे रेड जोन में और फिर उसके बाद 20 से 25 हज़ार का मजमा लगेगा, फिर मैं आऊंगा और खिताब करूंगा और यूं करूंगा। सबको पता है कि खान चाह रहा है कि वो आगे बंदे भेजे, और जो कुछ होना हुआ ना, 300-400 बंदा। जैसे 2014 में इनके पास टारगेट था ना 50-100 बंदा, लफ्ज आए थे 100, 50, 50, 100 बंदा जो उनसे ना मारना है। अच्छा, कौन सा मारना है? बाहर से नहीं ला के मारना, यही मारना है। तो अब उसके बाद जो इंसान थरथली मच गई और उन्होंने ये बिल्कुल वाजे कह दिया, इसके अंदर जितनी टॉप लीडरशिप है ना, कह दिया कि खान साहब आप लीड करेंगे, हम आपके साथ कंटेनर पे होंगे, हम कोई भी नहीं एक आगे जाएगा, आप आगे जाएंगे। खान साहब को पता है कि मैंने तो आगे जाना ही। और खान साहब का सूरत हाल ये है कि जो हुकूमत की तरफ से ना बिल्कुल वाज़ेह मैसेज है कि अगर आप रेड जोन में आएंगे तो उनके पास बड़े कोई, ये कहते हैं ना ड्रोन से मारेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, खास जो उनसे है ना बड़ी तादाद में जो उनसे है ये आंसू गैस है। और उनको वाज़ेह बता दिया गया है कि पैदल पैर मारेंगे, आपका बचना ही मुश्किल है और हम कोई लिहाज नहीं करेंगे, बिल्कुल वाज़ेह पैगाम दे दिया गया। अब खान साहब तो हमेशा हुए हैं कि वो रोटी पल्ले से नहीं खाते, वो तो दूसरे का माल खाते हैं और बस कहते हैं कि ये मेरा हक बनता है। कोई इनके सामने थोड़ा सा जो इंसान ना वो ढीला बंदा हो, ज़रा सा शर्म पर्दा कर जाए, तो उसको कहते हैं हाँ तुम्हारी तरफ से जो इंसान 25 लाख रुपए जमा करा दो, 50 लाख जमा करा दो, 1 करोड़ जमा करा दो। बंदे की हैसियत नापते हैं और उसको हुक्म देते हैं। और हल्का फुल्का तो कोई वादा हो गया, वरना बिल्कुल अपने बाप का माल समझ के, लूटा हुआ माल समझ के दूसरों के अहकामात देते हैं। कोई शर्म नहीं है इस शख्स के अंदर। और ज़रा सा कोई बंदा शर्मा गया तो बस वो गया। हाँ, जोर ज़बरदस्ती नहीं करते, बस कितनों के घर उजाड़ दिए इस शख्स ने, कितनों की जिंदगियां तबाह कर दी, कोई बोलता भी नहीं है। तो मैं जो सा ना बिल्कुल वाज़ेह जो सा ना बताऊं कि जो तमाम रिपोर्ट्स आ जाती है ना, जैसे कुछ दिन कल भी बताई थी और कुछ दिन पहले भी बताई थी कि साइफर के अंदर क्या है, तमाम ग्रुप्स में पता है उसका लुबे लुबाब जो है वो वाज़ेह हो चुका हुआ है। क्योंकि आपस में इतनी बड़ी बात हुई, एक अफसर दूसरा अफसर तीसरा अफसर, उन्होंने कहा कि जो अमेरिकन हैं उन्होंने मैसेज भेजा। अब यानी कि मैसेज भेजने का यही तरीका होता है ना कि दूसरे सफारतकार से बात करते हैं, ऐसे करो। उनको कोई इमरान खान से शिकायत नहीं थी कि पाकिस्तान का जो वो बेड़ा गर्क कर रहा है उसके ऊपर वो राजी थे। उन्होंने सिर्फ ये पैगाम भेजा कि खान साहब को कहो कि अपना लबो लहजा अमेरिका के बारे में दुरुस्त करे। लबो लहजा अमेरिका के बारे में इतने तौहीन आमेज अंदाज से करते हैं तो हमारे ऊपर पॉलिटिकली प्रेशर आता है कि हम इनको जो है ना दबाएं और ये शख्स क्या बात कर रहा है। तो सिर्फ उस चीज़ को कहा कि ठीक करें। अब उसको जनाब अमेरिका की साजिश बना दिया, मिनट्स को तब्दील कर देंगे, ये सब कुछ जो कहानियां हुई वो बिल्कुल वाजे और साफ है। और ये बात जो सी थी सब तरफ से सर्कल में आई कि यार हमें उनसे बहुत सारी हमारी ख्वाहिशात हैं, हम उनके लिए जो कुछ करते हैं ये तो मसला ही कोई नहीं है ना। यानी कि हम
500 لے کے 50,000 کا کام کرتے ہیں تو 50,000 کا کام کرنا تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، پاکستان ہی ان کا ہے۔ تو یہ اس کے اوپر تو کوئی ڈیبیٹ کرنے کے لیے نہیں تیار، اسی لیے جو ہے نا وہ غیر سیاسی حکومت کو امریکہ جو ہے نا پاکستان میں پسند کرتا ہے، ہمیشہ مارشل لاؤں کے اندر ڈکٹیٹرز کی ہیلپ کرتا ہے، یہ تاریخ موجود ہے، آپ دیکھیں کتنی امدادیں آئی ہیں، اور جیسے ہی کوئی پولیٹیکل گورنمنٹ آتی ہے تو وہ ایک دم سے جو ہے نا نمدہ کاس دیتا ہے کہ نہیں بالکل ادھر بھی پابندی، یہ بھی پابندی، وہ بھی پابندی، اور ویسے اوپر جمہوریت ہونی چاہیے، یہ بالکل ترقی اور خوشحالی والا پاکستان ہونا چاہیے۔ خدا نہ خواستہ جس ٹائم میں واجپائی کا احسان ہے پاکستان کے اوپر کہ انہوں نے دھماکے کیے، پاکستان کو موقع مل گیا، اگر کوئی ڈکٹیٹر ہوتا تو گیا تھا کام، بس اس نے پیسے اپنے اکاؤنٹ میں لینے تھے، جو نواز شریف کو آفر ہوئی تھی اس سے بھی اگلوں نے اس سے مطلب 10 گنا کم میں جو تھا نا راضی کر لینا تھا معاملہ، یہی وجہ، اور اس کے علاوہ اور کوئی نہیں۔ باقی یہ جو تھا نا جی، جو نیا آرمی چیف اس کو متنازع کرنے کی کوشش ہو رہی ہے اور بالکل ادارہ خاموش بیٹھا ہوا ہے، یہ زیادہ اچھی بات ہے۔ اس کے اندر ہمیں بالکل جو ہے نا ان کو اپریشیٹ کرنی چاہیے، نہ سیاست سے ان کا تعلق ہونا چاہیے۔ ہاں، میں کبھی بھی یہ نہیں کہوں گا کہ جن لوگوں نے اس ملک کے اندر ڈاکٹرائن نافذ کی، اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا اور بالکل فرنٹ پہ آ کے کھلے، وَتَعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، میں ہمیشہ یہ بات کہوں گا کہ ان لوگوں کو سزائیں ہونی چاہیے، اور ان لوگوں کے ساتھی ججز کو جو ہے نا سزائیں ہونی چاہیے، ان کے اوپر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے، یہ میری اپنی رائے ہے، یہ میں بالکل جمہوری اور آئینی طور پہ کہہ رہا ہوں کہ ان کے اوپر باقاعدہ انکوائری ہو کر بالکل ہونا چاہیے، اور ایسی نہیں انکوائری ہونی چاہیے کہ پڑے نے کمیٹی بن گئی اور لمبا ڈال دیا، نہ، ایک باقاعدہ جو ہے نا پاکستان کے اندر عوامی طور پر یہ رائے ہموار ہونی چاہیے کہ یہ کوئی بھی شخص پاکستان کے اندر جو ہے وہ احتساب سے مستثنا نہیں ہے کہ جی جج اس نے استعفیٰ دے دیا کوئی نہیں پوچھ سکتا، ایسے آئین کے اندر سے شکوں کو نکالو، یہ پاکستان کے عوام کی جو ہے نا جانب سے ہونا چاہیے، اس وقت بہتری آئے گی۔ عمران خان جو ہے نا، جو ایک ناسور ہے، وہ عمران خان ایک شخصیت کا نام نہیں ہے، عمران خان کے ساتھ یہ جو ہم خیال جو ججوں کی سیٹوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ لوگ جو ہر وقت آئین کی دھجیاں بکھیر دیتے ہیں، ری رائٹ کر دیتے ہیں آئین کو، ان لوگوں کو سب کو جو ہے نا میچے میں لانا چاہیے، تو عمران خان تو خود ہی مر جائے گا۔ یعنی کہ ایک ایسے ذہنی طور پر مفلوج شخص کو جو پاگل پنے کی حدوں کو گزرا ہوا ہے، یعنی کہ وہ جو کہتا ہے کہ ہم ایک پیج پر ہیں تو یوتھیے ناچ رہے ہوتے ہیں، ہم جی ایک پیج پر ہیں، وہ جی عدالتیں ہمارے ساتھ ہیں، جی عدالتیں ہمارے ساتھ ہیں، عدالتوں نے ہمارے خلاف جناب رات کو 12 بجے عدالتیں کھول دیں، وہ جی جو ججز تھے ان کی تصویروں کے اوپر جوتیاں مار رہے ہیں، ان کے منہ پہ جوتیاں مار رہے ہیں، بس ٹھیک ہے، ہر طرح سے راضی۔ تو یہ جو چیز ہے نا، یہ ختم تب ہوگی کہ جب عمران خان کی تاریں کٹیں گی، اور جب سزائیں ملیں گی نا تو سب معاملات درست ہوں گے۔ اگر ایسے چلتا رہے گا معاملہ، کبھی بھی بہتر نہیں ہوگا۔ تو یہ ہمیں رائے ہموار ہونی چاہیے اور بالکل لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے۔ بہرحال جی، لانگ مارچ کینسل ہے، کوئی وہ نہیں ہے، یہ صرف زبانی جمع خرچ کر رہے ہیں، اور جو معاملات ہیں وہ یہی ہیں کہ پولیٹکس میں اب مداخلت نہیں ہوگی، تو نہیں ہوگی تو زیادہ اچھی بات ہے، اور اگر ہوگی تو پتہ لگ جائے گی۔ ابھی بھی ویسے کسی ٹائم میں شرارتیں ہوتی ہیں، پتہ لگتا ہے، پریشرز آتے ہیں، کچھ گڑبڑ بھی ہوتی ہے، لیکن کیا کریں، عادتیں پڑی ہوئی ہیں پرانی، کوئی نہ کوئی بیچ میں سے جو ہے نا تارے ہی لاتا رہتا ہے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔